हेलो जी मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। होप सो आप सब बिल्कुल खैर आफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। जैसा कि मैं देख रही हूँ मेरे व्लॉग्स आप सबको बहुत पसंद आ रहे हैं, थैंक यू सो मच। एक वीडियो मेरी 200+ व्यूज़ पे चली गई है, लेकिन दुख इस बात का है कि आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। प्लीज़ मुझे थोड़ा सपोर्ट करें और सब्सक्राइब करें। आज के व्लॉग में ना मैंने आपसे पूछना है, एक क्वेश्चन करना है जिसका जवाब आप लोग मुझे कमेंट में देंगे। मैं प्रेग्नेंट हूँ, लेकिन मैं ये बच्चा पैदा नहीं करना चाहती। मतलब मैं इस बच्चे को दुनिया में लाना नहीं चाहती। अभी मुझे अपनी ज़िंदगी को एंजॉय करना है, अच्छे से घूमना फिरना है, हस्बैंड को समझना है, उसके बाद बच्चे को पैदा करना है। अक्सर जब अल्लाह ताला हमें बिन मांगे कोई बहुत बड़ी नेमत दे रहे होते हैं तो हम लोग उसको ठुकरा देते हैं, और जब हम उस नेमत को ठुकरा देते हैं और फिर कुछ अरसे के बाद हमें उस नेमत की तलब होती है तो फिर अल्लाह ताला हमें वो नहीं देते। फिर हम रोते हैं, तड़पते हैं, सिसकते हैं और बहुत कोशिश करते हैं कि वो चीज़ हमें मिल जाए, लेकिन उससे पहले तो हम बेकदरी कर चुके होते हैं। आज के व्लॉग में मैं आपसे पूछना ये चाहती हूँ कि अगर हमें अल्लाह ताला बच्चा दे देते हैं, हामला कर देते हैं, प्रेगनेंसी हो जाती है, उसके बाद क्या बच्चे को हमें गिरा देना चाहिए? क्या उस बच्चे की सांसें छीन लेनी चाहिए? क्या उस बच्चे को हमें मार देना चाहिए अपनी ख्वाहिशों के पीछे, कि हम इस बच्चे को मार देते हैं, ख़त्म कर देते हैं ताकि हम मियाँ बीवी अच्छे से ज़िंदगी गुजार सकें, या फिर हम इंजॉय कर सकें? ये आपको किसने इजाज़त दी है कि आप किसी का कत्ल करें, दुनिया में आने से पहले उसकी सांसें छीन लें? ये चीज़ नापसंदीदा है अल्लाह ताला को। हरगिज़ भी इस्लाम ये चीज़ की इजाज़त नहीं देता। फिर आप कौन होते हैं? क्या आपको इस माशरे ने इजाज़त दी है? जी, ये माशरा है आजकल का। ये लोगों का दम गला घोट देता है, दुनिया में आने से पहले उस बच्चे को मार देता है, बल्कि मरवा देता है। आजकल के बड़े आपको ये सबक दे रहे होते हैं कि भाई अभी बच्चा पैदा मत करो, अभी अपनी ज़िंदगी जियो, अभी खुल के जियो, हनीमून्स पे जाओ, एक दूसरे को समझो, फिर बच्चा पैदा करने की तो बहुत बड़ी उम्र पड़ी है, फिर बच्चा भी पैदा कर लेना। और फिर जब घूमने फिरने के दिन ख़त्म होते हैं, शादी को 2-3 साल हो जाते हैं, और फिर आप तड़पते हैं कि अब हमें अल्लाह ताला बच्चा दे दे। और फिर जब बच्चा नहीं हो रहा होता ना, फिर वही लोग आपको तंज देते हैं, क्यों नहीं हो रहा, अब तक नहीं हुआ, इलाज करवाओ, क्या हो गया है। ये दुनिया की बातों में मत आए, ये दुनिया आपको भड़का रही है। यकीन जाने, जब अल्लाह आपको बिन मांगे इतनी बड़ी नेमत से नवाज रहे ना, तो उसको प्लीज़ ज़ाया ना करें, खुदारा उसको मत मारें। मैं आपको बता रही हूँ ये किस्सा अपनी एक दोस्त का। मेरी दोस्त की शादी हुई, उसको प्रेगनेंसी हो गई शादी के 3 महीने बाद बहुत अच्छा टाइम है, हो गई, लेकिन उसको मशवरे दिए गए कि तुम ये बच्चा मत रखो, इसको ख़त्म कर दो, थोड़े दिन हुए हैं, इसको बंद ख़त्म कर दो, शौहर के साथ ज़िंदगी इंजॉय करो। बच्चों के बाद कहाँ ज़िंदगी इंजॉय होती है? क्या एक माँ कातला हो सकती है? क्या एक माँ कत्ल कर सकती है अपने बच्चे का? नहीं कर सकती। लेकिन क्यों? लोगों की बातों में आके उसने अपने बच्चे को ज़ाया कर दिया था। बच्चे को ज़ाया करने के बाद बहुत इंजॉय किया, कहाँ कहाँ नहीं गए, घूमे फिरे, खाए पिए। उसके बाद क्या हुआ कि कुछ अरसे के बाद जब तलब हुई ना कि यार अब हमें फैमिली प्लानिंग करनी चाहिए, अब हमें फैमिली बनानी चाहिए, अब हमें बच्चा चाहिए, फिर बड़ी कोशिश की, और आज शादी को 7 साल हो गए हैं और उनके घर औलाद नहीं है, और वो इस नेमत से महरूम है। और वो जब लोगों के बच्चे देखते हैं तो उनको उठा कर प्यार करते हैं। अपनी बहन के बच्चों के लिए कपड़े लेती है, अपने भाइयों के बच्चों के लिए कपड़े लेती है, लेकिन अपने बच्चों के लिए कपड़े नहीं ले सकती, क्योंकि उसको प्रेगनेंसी हो ही नहीं रही है। वो जो अल्लाह ताला बिन मांगे तुम्हें नेमत दे रहा था, उस टाइम तुमने ठुकरा दिया, उस टाइम तुम अगेंस्ट हो गई, उस टाइम तुमने कहा मुझे नहीं चाहिए। तुम कैसे इस तरह कर सकती हो? लेकिन तुमने ये सब किया और आज तुम पछता रही हो। मेरा आप सबको ये पैगाम है कि कभी भी अपने बच्चों का कत्ल मत करें, प्लीज़ अपने बच्चों का कत्ल मत करें। शौहर कहे, दुनिया कहे, मत करें। ये बड़ा सहारा होते हैं, ये बड़े प्यारे होते हैं, फूल से बच्चे होते हैं, इनसे बहारें होती हैं। देखिए उन लोगों को जिनकी औलाद हो ही नहीं रही होती शादी के बाद से, होना तो दूर की बात है, मतलब हो ही नहीं रहा होता कंसीव, वो कितना सकते हैं, अल्लाह से दुआएं मांगते हैं, और जब अल्लाह आपको देते हैं तो आप उसको ज़ाया करा देते। हरगिज़ भी अपनी औलाद का कत्ल मत किया करें किसी के कहने में आके। माँ का दिल रखें आप, जब आप ऐसे करेंगे ना अल्लाह ताला आपसे नाराज़ हो जाएंगे। अपने से उन लोगों को देखें जो तड़प रहे हैं औलाद के लिए, यकीन करें वो आवाज़ सुनने को तरस गए कि हमारे कमरे से बच्चे की रोने की आवाज़ आए, एटलीस्ट हमारे कमरे में वो गूंज हो, वो शोर हो, हमारे घर में वो खिलौने, वो सब फैला हुआ हो। लेकिन नहीं, आप लोग बहुत ज़्यादा गलत करती हैं।
آج کل کی جو جنریشن ہے نا، اس کو میرا پیغام ہے کہ خوددارا اللہ کا دیا ہوا نعمت جو ہے اس کو ٹھکراؤ مت. اگر وہ پیدا کر کے تم چاہتی ہو ہم گھومیں پھریں تو تم بچے کے ساتھ بھی گھوم پھر سکتی ہو. وہ تمہارا بچہ ہے، کوئی غیر تھوڑی ہے. اگر اس کے ساتھ گھومو پھرو گے تو زیادہ مزہ آئے گا. اس کے ساتھ زندگی لگا لو، اپنا دل لگا لو. یہ بڑے لوگوں کے کام آتے ہیں بچے. آپ کو پتہ ہے اکثر شوہروں کی اس طرح کی چیزیں ہو جاتی ہیں. آج اس شوہر کے لیے آپ بچہ گرانے کو تیار ہوتی ہیں، کل وہی بچے انہی شوہر جو آپ کے ساتھ بے سلوکی کرتے ہیں، آپ کو جو ہے ٹائم نہیں دیتے، تو پھر یہی بچے آپ کو سہارا بن رہے ہوتے ہیں. آپ ان میں اپنا دل اور دماغ لگاتی ہیں تو آپ کا گھرداری اور گھر گزر رہا ہوتا ہے. سوچیں اگر بچے ہی نہیں ہوں گے تو پھر آپ کیسے شوہر کے ساتھ گزارا کر پائیں گی. یہ بہت بڑی اچھی چین ہوتی ہے. بچے بہت ہی زیادہ ماں باپ کے رشتے کو اور مضبوط کر دیتے ہیں. تو پلیز آئندہ کی بات سے بچے کو ضائع کرنا چھوڑ دیں. میں ہاسپٹلز میں جاتی ہوں، میں دیکھتی ہوں بچوں کو لوگ ویسٹ کرانے آئے ہوئے ہوتی ہیں، اتنی رش ہوتی ہے. ایسا نہ کیا کریں. بچوں کو پیدا کرنا گناہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے سخت ناپسندیدہ قرار دیا ہے کسی کا قتل کرنا. تو پلیز آج کا پیغام میرا یہی تھا نیو جنریشن کے لیے. اور اگر ایسا کوئی آپ کے خاندان میں یا آپ کے فرینڈز یا کوئی اس طرح کرنے کا بھی سوچ رہی ہیں تو خدا را میری ویڈیو شیئر کریں، ان کو منع کریں، ان کو سمجھائیں. اللہ تعالیٰ بہت بے نیاز ہے، بہت بڑا ہے. اللہ تعالیٰ جب آپ کو بن مانگے نعمت دے رہا ہے تو پھر آپ کون ہوتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. مجھے امید ہے کہ میرا ویڈیو آپ کو پسند آیا ہے، اور اگر آپ میری باتوں سے ایگری کرتی ہیں یا میں کہیں غلط ہوں پلیز مجھے کامنٹ سیکشن میں بتائیں. اگر میں نے کوئی غلطی کی ہے یا کوئی بات ایسی کی ہے جو ناقابل برداشت ہے آپ سے، یا میں کوئی غلط بیانی کر چکی ہوں یا کوئی غلط بات کر رہی ہوں، آپ کا حق ہے، آپ مجھے کامنٹس میں آ کر کہیں. ٹھیک ہے. ایک سسٹر کا میرے ویڈیو پہ کامنٹ آیا، جو ویڈیو میں نے بنائی ہوئی تھی اس کے لیے، یہ جو PCOS کی ویڈیو بنائی ہوئی ہے جو میری اچھے ویوز میں گئی ہے، تو ان کے کامنٹ کو میں نے ڈیلیٹ کر دیا. مجھے بہت عجیب سا لگا ان کا کامنٹ کہ جب ہسبینڈ نہیں کما سک رہا تو پھر عورت کمائے گی. دیکھیں آدمی کو کمانے کے لیے چھوڑیں گی تو وہ کمائے گا، اگر آپ اس کو گھر میں بیٹھ کے کھلائیں گی تو وہ کبھی بھی نہیں کمائے گا. دوسری بات یہ کہ جی عورت آپ نے کہا جاب کر سکتی ہے، عورت کرے. آج کل عورت کے لیے گھر میں بہت سارے کام ہوتے ہیں، آپ گھر میں بیٹھ کے کر سکتی ہیں. یہ دیکھیں میں یوٹیوب چینل بنائی ہوئی ہوں، اس کو میں ارننگ کرنے کے لیے بنایا ہے نا. گھر میں بیٹھ کے سلائی کڑھائی سیکھ سکتی ہیں، آپ سلائی کر سکتی ہیں، آپ گھر میں بیٹھ کے بتاشا آن لائن کام کر سکتی ہیں. ضروری نہیں ہے کہ آپ باہر نکلیں. اور اگر باہر نکل کے بھی آپ جاب کرتی ہیں تو وہ کوئی برائی نہیں ہے، لیکن آپ کے ہسبینڈ کو بھی جاب کرنی چاہیے نا. اب میں کتنی جگہ دیکھتی ہوں کہ ہسبینڈ کی جاب نہیں ہے اور بیویاں جاب کر رہی ہیں اور وہ گھر میں بیٹھے بچے سنبھال رہے ہیں. اگر آپ نے پورا ماحول، آپ نے پوری ہسٹری بدل دینی ہے تو پھر آپ کے گھر تو سکون نہیں رہے گا. پھر وہاں سکون نہیں ہوتا، وہاں شوہر بیوی سے ناخوش ہوتا ہے اور بیوی اپنے شوہر سے ناخوش ہوتی ہے، اور زیادہ تر طلاقیں ہو جاتی ہیں. تو میری اس ویڈیو کو مقصد کو سمجھیں. آپ اس میں سے برائی نکال کر اگر کامنٹس کریں گے تو اچھی بات نہیں ہے نا. لیکن اس کا جواب میں نے آپ کو اس ویڈیو میں دے دیا. اگر آپ میری اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو مجھے کامنٹ کر کے بتائیں کہ میں کوئی غلط بات کر رہی ہوں. آپ نے مجھے کامنٹ کیا تھا، آپ کو یاد ہوگا. اگر آپ آج دیکھ رہی ہیں تو مجھے کامنٹ میں بتائیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. اور یہ جو ہے بچوں کو قتل کرنا جو ہے وہ اس کو پلیز سٹاپ کریں. آج کل بڑا عام ہو گیا ہے. جاؤ بھائی، اور جو DNC اور مس کیریج جو فلانا ہو رہا ہے، اور جو کٹا پٹا کے بچے، نہیں، بہت بڑا گناہ ہے. آخرت میں اللہ معاف نہیں کرے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. جب تک کے لیے اللہ حافظ.